अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं दौलत ख़ान और आप देख रहे हैं ताजदार ख़त्म नबूवत ज़िंदाबाद। तो दोस्तों, आज पूरे 20 साल के बाद डॉक्टर आफिया सिद्दीकी से उसकी बहन डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी की मुलाकात हुई है। तो मुलाकात किस अंदाज में हुई है वो आप वीडियो देखें। जियो न्यूज़ की वीडियो है। तो न्यूज़ चैनल की वीडियो पर अक्सर क्लेम्स आ जाते हैं, लेकिन कोई क्लेम से मुझे इतना वो नहीं है। तो डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी जो है ना, वो किस तरह उन्होंने उससे मुलाकात की इजाज़त कैसे उनको मिली, तो ये आप आजकल इंटरनेट पर सुन रहे हो। तो अमेरिका जेलों में बैठी हुई है। हमारे लोगों पाकिस्तानियों को तो पता ही नहीं है कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी है कौन और किस जेल में वो बैठी है। तो ये हमारे लिए एक लम्हा फ़िक्रिया है कि वो किस जुर्म में और कितने 86 साल की सज़ा सुनकर अमेरिकी जेलों में बैठी हुई है। तो ये हमें पता ही नहीं है, कुछ लोगों को तो पता ही नहीं है, जानते ही नहीं है वो है कौन और किस जुर्म में गिरफ़्तार है। तो खैर आप वीडियो देखें, जो जियो न्यूज़ की वीडियो है। तो डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी का क्या कहना है। अमेरिका में कैद डॉक्टर आफिया सिद्दीकी से उनकी बहन फौजिया सिद्दीकी ने एक और मुलाकात की है। फौजिया सिद्दीकी जियो न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू में अपनी बहन आफिया सिद्दीकी से मुलाकात का अहवाल सुनाते हुए रो पड़ी। उन्होंने कहा कि दरमियान में शीशे की दीवार हायल थी, बहन का हाथ थामने की भी इजाज़त नहीं थी। आफिया को वालिदा के इंतकाल का बताने की हिम्मत ही नहीं पड़ी। जिस वक्त वो सामने आई है और बीच में शीशे की दीवार हायल थी और हाथ पकड़ के मैं तसल्ली भी नहीं दे सकी, और मैं देती भी तो क्या देती, किस मुंह से मैं क्या कहती। लेकिन उसको गले लगा के उसका कुछ गम, उसकी कुछ तकलीफ़ तो अपने सर ले सकती थी, लेकिन उन्होंने नहीं इजाज़त दी। शीशे में से मैंने कोशिश की, बहुत खुशामद की कि बच्चों की तस्वीर तो दिखा दूं कि वो कितने बड़े हो गए, 20 साल बीत गए, जवान हो गए। उन्होंने नहीं दिखाने दी। ये तशनगी रही, उसका गम सुना। उसने अम्मी का पूछा, मेरे दिल में मुझसे कुछ नहीं कहा गया। मैंने कहा तुम अहमद का सुनो, तुम मरियम का सुनो। मैं उसको यूँ टालती गई और मैं अम्मी ने कहा था हिम्मत नहीं हारना, अम्मी ने यूँ कहा, अम्मी ने यूँ, अम्मी की बातें, लेकिन मुझसे उससे नहीं बताया गया। तो दोस्तों, ये डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी का जो है ना, ये मौक़िफ़ था। इन्होंने ये कहा कि मुलाकात उनकी कैसे हुई है। 20 साल 2 दहाइयों के बाद यानी मुलाकात हुई है उनकी, और दरमियान में एक शीशे की मोटी दीवार लगाकर हाथ मिलाने और गले मिलने की भी इजाज़त नहीं दी गई इनको। और यकीन माने, ये लम्हा जो है ना, रोंगटे खड़े कर देने वाला था कि जब फौजिया सिद्दीकी ने कहा कि मुझे डॉक्टर आफिया सिद्दीकी ने कहा कि उसकी माँ कैसी है, मुझे अपनी माँ की बहुत ज़्यादा याद आ रही है। तो दोस्तों, उसको पता ही नहीं है कि उसकी वालदा का जो है ना इंतकाल हो गया है। तो डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी बेचारी करते ही क्या उसके दिल पर क्या गुजरी होगी जब उसने कहा होगा कि मुझे मेरी माँ बहुत ज़्यादा याद आती है। तो क्या उसके दिल पर गुजरी होगी, क्या मैं इसको कैसे बताऊं कि उसकी माँ का जो है ना इंतकाल हो गया है। तो बहरहाल डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी का कहना था कि मैं उसको बार बार तसल्ली देती रही कि अम्मी ने कहा था हिम्मत नहीं हारनी, अम्मी ने ये कहा था, अम्मी ने ये कहा था। तो दोस्तों, आजकल मुसलमान इतने दलील क्यों हो रहे हैं। तो पूरी दुनिया में आखिरकार मुसलमानों की इतनी ज़्यादा तादाद होने के बावजूद इतने दलील ही क्यों हो रहे हैं। इसराइल देखो मुसलमानों पर जुल्म कर रहा है, फ़लस्तीन देखो वहाँ पर कैसे जुल्म हो रहा है मुसलमानों पर, कश्मीर देखो बच्चियों पर कैसे जुल्म हो रहा है। हमारी अपनी बहन देखो डॉक्टर आफिया सिद्दीकी 86 साल सज़ा सुनकर अमेरिकी जेलों में बैठी हुई हैं। तो ये अल्लामा इकबाल ने कहा था कि सबब कुछ और है जिसे तू खुद समझता है, कि ज़वाल बंदा मोमिन का बेज़री से नहीं। तो दोस्तों, मुसलमान का ज़वाल जो है ना, ये बेज़री से नहीं, ये पैसे से नहीं आता मुसलमानों को ज़वाल कि उनके पास पैसा ख़त्म हो गया और उनका ज़वाल शुरू हो गया, बल्कि हमारे अंदर शऊर नहीं है। हम अपने हुक्मरानों के लिए, अपने इन करप्ट सियासतदानों के लिए तो इकट्ठे हो जाते हैं, सड़कों पर निकल आते हैं, लेकिन हम कभी इस्लाम के लिए सड़कों पर नहीं निकले, हम अपनी बहनों के लिए सड़कों पर नहीं निकले। तो हम तो हुकूमत वक्त से मुतालबा ही कर सकते हैं कि हुकूमत को चाहिए कि हमारी बहन की रिहाई के लिए हर मुमकिन कोशिश करें। लेकिन जितने भी सियासतदान आए हैं, हमारे साबिक़ सियासतदान या मौजूदा सियासतदान, वो वज़ीर आज़म बनने से पहले तो यकीन दहानी कराते रहते हैं कौम को और डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के घर वालों को कि हम इंशाल्लाह ज़रूर उसको लेकर आएँगे। लेकिन वज़ीर आज़म बनने के बाद उनको याद ही नहीं रहता, कौम का पता भी नहीं होता उनको। तो हमें खुद ही निकलना पड़ेगा। हम खुद अगर सड़कों पर निकल आए कि हमारी बहन वापस लेकर आएँ, तो फिर शायद इन हुक्मरानों को कुछ गैरत जाग जाए इनकी। शायद ये सोच लें कि अगर इनकी बेटियां इस तरह गैरों की जेलों में बैठी होती तो इन पर क्या गुजरती। तो शायद इनकी गैरत जाग जाती थोड़ी सी और लेकर आ जाएं।
تو بہرحال ہم تو ان سے مطالبہ ہی کر سکتے ہیں کہ آپ عافیہ صدیقی کے لیے ہر ممکن کوشش کریں. تو بہرحال اگر آپ اور کچھ نہیں کر سکتے تو کم از کم ہر نماز میں اس کے لیے دعا کر دیا کریں کہ اللہ تعالیٰ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو ان امریکی جیلوں سے رہائی دے. تو دوستوں مجھے کل ایک دوست نے جو ہے نا ایک حدیث سے پاک سنائی جس کا مفہوم تھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ حدیث کا مفہوم ہے کہ ظالم کو جو ہے نا پہلے تو طاقت سے روکو. اگر آپ کے پاس طاقت ہے تو ظالم کو طاقت سے روکو. اگر آپ کے پاس طاقت نہیں ہے تو ظالم کو نصیحت کر کے اس کو روکو، اس کو نصیحت کرو. لیکن اگر آپ کی اتنی بھی ہمت نہیں ہے کہ ظالم بہت بڑا ظالم ہے اس کو آپ نصیحت بھی نہیں کر سکتے تو کم از کم اس کے لیے دل میں نرم گوشہ نہ رکھے، دل میں اس کو برا بھلا کہیں. تو لہذا جو امریکہ کے بارے میں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جو ایسے ہیں مسلمانوں کے بارے میں تو اس طرح بالکل نرم گوشہ نہ رکھیں، ان کے بارے میں یہ ظالم ہیں. غیر مسلم کبھی بھی مسلمان کا وفادار نہیں ہو سکتا. تو یہ بات ذہن میں بٹھا لیں. تو جو لوگ کہتے ہیں کہ جی اس نے اسلام کے لیے یہ کیا، اس نے مسلمانوں کے لیے یہ کیا، تو بالکل جو ہے نا صرف دکھاوا ہے. اگر وہ زیادہ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو ہماری بہن ہمیں واپس دے دے کہ 86 سال کسی بھی قانون، ملک کے کسی بھی قانون میں یہ نہیں لکھا کہ 86 سال کی سزا، بڑی سے بڑی سزا جو ہے نا سزائے موت ہو سکتی ہے، لیکن 86 سال کی سزا آج تک جو ہے نا پہلی دفعہ ہی دیکھی ہے. اور اس کو پورے 20 سال گزر گیا آج امریکی جیلوں میں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ہماری بہن کو واپس ہمارے ملک میں جلد از جلد لے آئیں اور ان ظالموں کو یا تو اللہ تعالیٰ ہدایت دے یا اللہ تعالیٰ ان کو نیست و نابود کرے. اللہ تعالیٰ ہمارے ان کرپٹ اور ان بغیرت سیاستدانوں کو بھی اللہ تعالیٰ ہدایت دے. یہ نہ ملک کو سنبھالنے والے ہیں نہ قوم کو. تو بہرحال ان کے لیے نکلنا بھی جو ہے نا فضول بات ہے. بس جو ہے نا روڈوں پر نکل آتے ہیں، پکڑ کر لے جاتی ہے پولیس، پھر تھانوں میں ادھر ادھر کی دھکے کھا رہے ہوتے ہیں. تو لہٰذا اپنے مفادات کے لیے خود نکلے، اپنے ان کرپٹ سیاستدانوں کے لیے نہ نکلے. تو اگر ہم کسی دن عافیہ صدیقی کے لیے نکل آئیں تو شاید سڑکوں پر ہم نکل آئیں تو شاید ہماری بہن واپس آ جائے. تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو. تو ہم ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے لیے جو ہے نا لازمی آپ دعا کریں، اللہ تعالیٰ اس کو ان ظالموں کے جیلوں سے رہائی دے. اور دوستو اگر آپ کچھ اور نہیں کر سکتے تو کم از کم اپنے ٹک ٹاک اکاؤنٹ یا یوٹیوب پر کم از کم اس کے حق میں ایک ویڈیو تو بنا دے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ان ظالموں سے چھٹکارا ملے. ہمیں ان ظالموں سے جو ہمارے پاس حکمران ہے یا جو پیچھے جو ان کے ہیں جو بھی ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے ہمیں چھٹکارا دے. ہمیں کوئی دیندار اور ایماندار لیڈر ہمارے نصیب میں ہو. تو اللہ کرے پاکستان کو انشاءاللہ پاکستان کو ایک اور بات کہ پاکستان کو غیر مسلم کوئی بھی پاوریں جو ہے نا غیر مسلم ہو، جو بھی پاور ہو، پاکستان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی انشاءاللہ. نہ ہی کوئی پہنچا سکتی ہے، نہ ہی کوئی پہنچانے کا سوچ سکتا ہے کہ پاکستان کو ہم تکلیف پہنچائیں گے یا پاکستان کو خراب کریں گے. کیونکہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان جس نے ایٹم بم بنایا تھا اس نے کہا تھا کہ ہمارے پاس اتنی طاقت ہے کہ ہم انڈیا کے ہر شہر کو 5 دفعہ تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. تو سوچو اتنی بڑی ریاست ہے پاکستان، اتنا مضبوط ملک ہے، لیکن ہمارے حکمران امریکہ کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ ہماری بیٹی کو آپ نے ناحق جیل میں رکھا ہوا ہے، 86 سال کی سزا دی ہے تو اس کو کیوں نہیں لے کر آ سکتے. تو یہ صرف ہمارے حکمران ہیں جو ہے نا جنہوں نے ملک کو بھی خراب کیا، قوم کو بھی خراب کیا. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے. تو دوستوں جو تھی آج کی ویڈیو، اگر دل چاہے تو لائک کر دے اور چینل بھی سبسکرائب کر دے. ملتے ہیں نیکسٹ کسی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.